रहमान तमाम तारीफ़ रब्बुल आलमीन के लिए, दुरूद व सलाम रहमतुल आलमीन पर मौजूद ख़वातीन हज़रात। प्रोफेसर अरशद जावेद माहिर नफ्सियात का सलाम कबूल फ़रमाएँ। मैं आपको आज के इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ और आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया। सामीन मोहतरम, हमारी खुशी का ताल्लुक़ बहुत हद तक हमारी सोच के साथ है, यानी हम जैसा सोचते हैं वैसा ही महसूस करते हैं। और रिसर्च से मालूम हुआ है कि वो लोग जो मुस्बत सोचते हैं वो अमूमन ज़्यादा खुशबाश होते हैं। तकरीबन हर चीज़ के दो पहलू हैं, एक मनफी और एक मुस्बत। और जो कामयाब लोग होते हैं, जो खुशबाश लोग होते हैं, वो हमेशा हर चीज़ का मुस्बत पहलू लेते हैं और वो हर ख़राबी में खैर तलाश कर लेते हैं। लिहाजा आप भी मुस्बत सोचें, मुस्बत लोगों को दोस्त बनाएं और अक्सर आपकी गुफ्तगू मुस्बत ही होनी चाहिए। और अगर कोई आपका हाल चाल पूछे तो मुस्बत हालात चाहे कैसे भी क्यों ना हों, आप हमेशा मुस्बत अंदाज में, पुरजोश अंदाज में जवाब दीजिएगा। सामीन मोहतरम, मनफी सोचों से बचें। मनफी सोचें खुशी को बर्बाद कर देती हैं। इसके लिए एक बड़ा अच्छा एक टिप है कि जब भी कभी कोई मनफी सोच आपके जहन में आए, आप कहें स्टॉप और फिर फ़ौरन पॉजिटिव सोच जहन में लाएं, यानी मुस्बत सोच जहन में लाएं। बार बार ये मशक करें, जब भी मनफी सोच आए स्टॉप कहें, पॉजिटिव सोच लाएं जहन में, और आहिस्ता आहिस्ता 1 महीने के अंदर ही आप देखेंगे कि आपकी मनफी सोचें ख़त्म हो जाएगी और आपके जहन में हमेशा पॉजिटिव सोचें होंगी। सामीन मोहतरम, खुशियाँ देने से खुशियाँ मिलती हैं। किसी ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूल अल्लाह, सबसे अच्छा अमल कौन सा है? आपने फरमाया किसी मुसलमान को खुश कर देना। और आप भी सोचें कि आप लोगों को किस तरह खुश कर सकते हैं और फिर आप उस पर अमल करें और हकीकी खुशी के लिए आप लोगों के लिए मुफीद बनें और हर रोज़ शौरी कोशिश करके लोगों को खुशी दें। आप लोगों को जितनी खुशियाँ देंगी, कायनात का असूल है, आपको उससे ज़्यादा खुशियाँ मिलेंगी। और खुशी देने का एक बड़ा अच्छा तरीका यह है कि आप लोगों की तहसीन करें, इससे उनको बेपनाह खुशी मिलेगी। सामीन मोहतरम, हज़ूर सल्लम का इरशाद है कि बेहतरीन इंसान वो है जो लोगों के काम आए, जो लोगों के लिए मुफीद बने। और मशहूर माहिर नफ्सियात एडलर ने हर रोज़ एक नेकी करने की तलकीन की है। रिसर्च से साबित हुआ है कि अगर आप खुशी चाहते हैं तो नेकी करें, लोगों के काम आएँ। दूसरों का ख्याल रखने वाले हमेशा ज़्यादा खुशबाश होते हैं। नेकी करने को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। कम से कम हर रोज़ एक नेकी ज़रूर करें। ताहम अगर आप हर रोज़ एक नेकी की बजाय हर रोज़ 5 नेकियां करें और 5 मेहरबानी के काम करें तो आपको बेपनाह खुशी मिलेगी। इसके लिए मेहरबानी के छोटे छोटे काम करें। मिसाल के तौर पर किसी गरीब की मदद करें, किसी गरीब को खाना खिला दें, किसी मुसाफिर को ठंडा पानी पिला दें, किसी बीमार की इयादत करें, किसी की ज़रूरत पूरी कर दें, किसी को सुख दें और हदिया दें, किसी की मुसीबत में काम आए आप, किसी के लिए दरवाज़ा खोल दें, किसी को मुबारकबाद दें, मुसीबत में किसी के लिए काम दें, किसी बुज़ुर्ग को सड़क पार करा दें। और इसी तरह लोगों से खुश अखलाक़ी से मिलें, किसी के लिए दुआ करें, हत्ता कि किसी मरीज़ को दुआ ले दें। ये सब चीज़ें नेकियां हैं और इससे आपको बेपनाह खुशी मिलेगी। हमारे एक दोस्त हैं महमूद साहब, वो PIA के पायलट हैं। वो एक बड़ा शानदार नेकी करते हैं। वो अपनी गाड़ी में हमेशा खुले पैसे रखते हैं और साथ बिस्कुट रखते हैं। जब भी वो किसी इशारे पर रुकते हैं तो वो हर मांगने वाले को 10 रुपए का नोट देते हैं और साथ बिस्कुट का एक पैकेट देते हैं। लोगों को बेपनाह खुशी होती है, वो उनके लिए बेपनाह दुआएं देते हैं। और इसी तरह आप
ایک لسٹ بنائیں جس میں آپ وہ سب چھوٹی چھوٹی باتیں لکھیں جو آپ کسی کے لیے کر سکتے ہیں، پھر روزانہ ان میں سے کم ایک نیکی ضرور کریں، اور اسی طرح ہر رات سونے سے پہلے دن میں کی گئی نیکیوں کے بارے میں سوچیں، ان کی لسٹ بنائیں، اور اس سے آپ کو بے پناہ خوشی ملے گی۔ پھر آپ کا دل چاہے گا کہ آپ اور زیادہ نیکیاں کریں، اور آپ جتنی زیادہ نیکیاں کریں گے اتنی ہی زیادہ آپ کو خوشی ملے گی، اور اللہ کا وعدہ ہے کہ آپ جو دیں گے اور آپ اس سے زیادہ پائیں گے۔ سامعین محترم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی گھر میں داخل ہوتے تو ان کے چہرے پر لازوال مسکراہٹ ہوتی، اور پھر یہ خوبصورت مسکراہٹ پورے گھر میں پھیل جاتی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکراہٹ کو نیکی اور صدقہ قرار دیا ہے۔ مسکراہٹ ہر فرد کو خوشی دیتی ہے، مگر کہا زیادہ خوشی دیتا ہے۔ مسکراہٹ اور ہنسنا نہ صرف بندے کو خوشی دیتے ہیں بلکہ یہ منفی جذبات مثلا اداسی کو بھی ختم کرتے ہیں۔ مسکراہٹ نہ صرف آپ کو بلکہ دوسروں کو بھی خوشی دیتی ہے۔ آپ ابھی مسکرا کے دیکھیں، ابھی مسکرائیں اور ابھی آپ کو خوشی ملے گی۔ حتیٰ کہ اگر آپ مصنوعی طور پر بھی مسکرائیں، ایکٹنگ کریں ہنسنے کی، تو بھی آپ کو خوشی ملے گی۔ مسکراہٹ گھر اور معاشرے میں خوشی بکھیرتی ہے، اور مسکرانے والے لوگوں کو ہر کوئی پسند کرتا ہے۔ آپ جتنا لوگوں کے لیے مسکرائیں گے اتنا ہی لوگ آپ کے لیے مسکرائیں گے، اس سے آپ کو بے پناہ خوشی ملے گی۔ ماہرین کا خیال یہ ہے کہ روزانہ کم از کم 20 مرتبہ ہمیں ہنسنا چاہیے اور 40 مرتبہ ہمیں مسکرانا چاہیے۔ اس طرح تقریباً 30 دن کے اندر انسان کی مسکرانے اور ہنسنے کی عادت بن جاتی ہے۔ پھر آپ کے چہرے پر ہر وقت مسکراہٹ ہوگی اور لوگ آپ کو دیکھ کر بہت ہی خوش ہوں گے۔ اور اس کے لیے آپ مزاحیہ ڈرامے دیکھ سکتے ہیں، مزاحیہ لطیفے پڑھ سکتے ہیں، مزاحیہ کتابیں دیکھ سکتے ہیں، اور اس سے آپ کو بڑی خوشی ملے گی۔ سامعین محترم، صحت مند لوگ عموماً زیادہ خوش باش ہوتے ہیں۔ خوشی کے لیے صحت مند ہونا ضروری ہے، تاہم بعض لوگ بغیر صحت کے بھی خوش ہو سکتے ہیں، لیکن اچھی صحت ہمیشہ خوشی میں اضافہ کرتی ہے۔ اور اچھی صحت کے لیے ضروری ہے کہ آپ کی خوراک متوازن ہو، آپ سبزیاں اور پھل زیادہ کھائیں، پانی زیادہ پئیں، ناشتہ بھرپور ہو، دوپہر کا کھانا کم ہو اور رات کا کھانا اس سے بھی کم ہو، اور سگریٹ نوشی سے ہمیشہ پرہیز کریں۔ اچھی صحت کے لیے نیند بہت ضروری ہے، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اگر آپ روزانہ 1 گھنٹہ نیند زیادہ لیتے ہیں تو آپ کی زندگی میں بے پناہ خوشی آئے گی۔ اسی طرح ورزش نہ صرف جسمانی بلکہ ذہنی صحت کے لیے بھی ضروری ہے۔ جب بھی آپ ورزش کرتے ہیں تو آپ کے اندر سے ایک ہارمون نکلتا ہے جو انسان کو خوشی دیتا ہے۔ اچھی صحت کے لیے آرام اور تفریح دونوں بے حد ضروری ہیں۔ سامعین محترم، قرآن مجید میں ارشاد ہے کہ اللہ کے ذکر سے انسان کو سکون ملتا ہے۔ عظیم ماہر نفسیات ولیم جیمز کا قول ہے کہ پریشانی کا شاہی علاج مذہبی عقیدہ ہے۔ بار بار ریسرچ سے یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ مذہبی لوگ زیادہ مطمئن اور خوش ہوتے ہیں ان لوگوں کی نسبت جو مذہبی لوگ کم ہوتے ہیں، اور وہ لوگ جو مذہبی سرگرمیوں میں حصہ لیتے ہیں وہ ان کی خوشی میں تو بہت ہی اضافہ ہوتا ہے۔ سامعین محترم، میں ایک بار پھر آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا۔ انشاءاللہ تعالی جلد ہی پھر ملاقات ہوگی۔ شکریہ، خدا حافظ۔